बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। उसके सिवा कोई माबूद नहीं और वो हर चीज़ पर कादिर है। अस्सलाम वालेकुम माय व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुशबाश रखे, हंसता बसता रखे और आप अपने अपने फैमिलीज़ के साथ एंजॉय करते रहें। आज एक नए दिन के साथ नए व्लॉग का आगाज़, और हम इसका आगाज़ करेंगे अपना वही डेली रूटीन के साथ। और बहुत सारी आप लोगों से बातें डिस्कस करनी हैं, बहुत सारे मामला डिस्कस करने होते हैं कि कोई टिप्स एंड ट्रिक्स, कोई जो आप लोग मेरे आप लोगों को कैसे लगते हैं ये व्लॉग्स। आप प्लीज़ मेरे चैनल पे आएँ, मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, मुझे मोटिवेट करें और मुझे मेरे व्लॉग्स को ना लाइक्स ज़रूर किया करें। लाइक्स करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है कि आया कि मेरा काम आप लोगों को पसंद आ रहा है। तो हम आज करेंगे अपनी रूटीन का आगाज़ अपने हस्बे मामूल घर के कामों से। तो कि मुझे किस किस्म के व्लॉग्स बनाना चाहिए आप लोग मुझे ये ज़रूर बताएं। तो मैं आज करती हूँ अपना अभी सारे घर वाले सोए हुए हैं, अभी मैं उठी हूँ, मैंने व्लॉग बनाना शुरू कर दिया उठ के। तो मुझे नींद नहीं थी आ रही, तो अभी बच्चे सारे सोए हुए हैं, तो मैं सारा घर पड़ा हुआ है। अभी ब्रेकफास्ट बनाना है, करना है, तो ब्रेकफास्ट बनाते हैं फिर करते हैं, तो आपके साथ वो रूटीन भी शेयर करते हैं। चलते हैं अपने आज के घर के काम काजों की तरफ और मेरे साथ रहिएगा, मेरे व्लॉग्स देखते रहें और मुझे मोटिवेट करते रहें। आज सूरज बहुत चमका हुआ, आज बहुत तेज़ धूप निकली है और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कैमरा बैक करके। ये देखें, ये हमारे आती है इधर धूप, कभी बादल हो रहा है कभी जा रहा है, तो ये देखें। और जब धूप निकलती है मेरे सारे घर में इतनी गर्मी हो जाती है, मैं कहती हूँ ज़्यादा धूप ना ही निकले। अब देखें सारे फैमिली अभी सोई हुई है। चलें जी, अब हम आ गए हैं किचन में, आपसे रेसिपी शेयर करते हैं चॉकलेट केक की। देखें मैं किस तरह बनाती हूँ, बीटर के बगैर और ओवन के बगैर चॉकलेट केक। इतना मज़ेदार, इतना स्पंजी और इतना टेस्टी कि आप याद करेंगे। आपने मेरी वीडियो को फुल देखना, वॉच करना है। रेसिपी का कोई भी स्टेप जो है ना आप लोगों ने मिस नहीं करना। ये इस जग में पहले मैंने चीनी ग्राइंड की है, आइस पाउडर बना लिया। अब मैं उसमें अंडे 2 डाल के उनको 1 मिनट तक चलाना है, पूरा 1 मिनट चलाना है आपने जग में। अब वो पिसी हुई चीनी मैं इसमें डाल रही हूँ। इसमें जो एक कप चीनी मैंने ली है उसमें डालूँगी, इसमें मैं डालूँगी और बेकिंग पाउडर डालूँगी, मीठा सोडा डालूँगी 1 टीस्पून, हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर डालूँगी और इसके साथ वनीला एसेंस डालूँगी। इन सारी चीज़ों को डाल के तो फिर मैंने इसको 1 टीस्पून वनीला एसेंस डाला है और ये सारी चीज़ें डाल के फिर मैंने इसको तकरीबन 1 मिनट के लिए जग को चलाना, ब्लेंड करना है। और 2 बड़े टेबल स्पून मैंने कुकिंग ऑयल के भी डाले हैं। अब इनको मैं रख दूँगी, इसको मैं चलाऊँगी। जितना अच्छा ये चीज़ें मर्ज होंगी ना, हमारा केक का टेस्ट उतना ही दुबाला होगा। अब ये सारी चीज़ें हो गई हैं ब्लेंड, आपस में मर्ज हो गई हैं। अब इन सारी चीज़ों को अब मैं लूँगी मैदा, 1 कप मैं मैदा लूँगी, उसको स्टेन करना है। जब भी आपने बेकिंग का कोई काम करना है तो उसको स्टेन ज़रूर करना है, उसमें एयर ऐड हो जाती है तो फिर वो चीज़ ज़्यादा अच्छी बनती है। 1 कप मैदा लिया है, थोड़ा थोड़ा करके मैं उसको स्टेन कर लूँगी। और फिर मैं 2 चम्मच मैंने लिया 1 टेबल स्पून है, और नॉर्मल वैसे आप कह सकते हैं 1 टेबल स्पून कोका पाउडर बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा नहीं लेना, फिर वो उसका एक ब्लैकिश में कलर आ जाता है और फिर वो कड़वा सा लगता है। 1 टेबल स्पून जो एक बड़ा चम्मच है ना खाने वाला, वो फुल ले लें भर के, इनाफ वो ठीक है। तो ये बना के ये डालूँगी, इसको मैं स्टेन करूँगी। कोका पाउडर को मैंने स्टेन किया, मैंने मैदे को भी स्टेन किया। और अब मैं इसमें डालूँगी 1 कप दूध। ये जो मैंने जिस कप से मैंने मैदा डाला ना, उस कप से मैं 1 दूध डालूँगी। और जो चीज़ें ब्लेंड की हुई हैं पहले वो मैं ऐड करूँगी कोका पाउडर और मैदे में, और फिर वो मैं 1 कप उसमें दूध डालूँगी। फिर इनको मैंने फेंटी लगाने हैं अच्छे तरीके से, बीटर से, हैंड बीटर से मैंने इनको बीट करना है। इतना बीट करना है कि कोई चीज़ पता ना चले। अब ये देखें, अगर हमारा बैटर जो है वो थिक है
تو اس میں تھوڑا سا دودھ آپ زیادہ ایڈ کر لیں۔ کنسسٹنسی میں آپ کو لاسٹ میں بتاؤں گی کہ کس طرح کی ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو تھن ہے، پتلا ہے، تو اس میں تھوڑا سا میدا آپ 1-2 چمچ اور ایڈ کر لیں۔ اب یہ دیکھیں اس کو اس طرح کی کنسسٹنسی میں آنا چاہیے، اس طرح کی کنڈیشن میں کہ آپ جب چمچ کے ساتھ کریں نا تو وہ ایک لیئر سی بن کے آئے۔ تو یہ دیکھیں ساری چیزیں اچھی طرح سے بلینڈ ہو چکی ہیں، بہت ایک جان ہو چکی ہیں۔ اب میں مولڈ لوں گی، مولڈ میں میں پہلے اس کو آئلی کروں گی، آئلی کر کے یہ میں آپ کو ایک بڑی اہم میں ٹپ دے رہی ہوں۔ اس کے آئلی کرنا، مولڈ کو آئلی کرنے کے بعد اس میں آپ نے تھوڑا سا میدا سپرنکل کر لیں، کوکا پاؤڈر سپرنکل کر لیں، چینی سپرنکل کر لیں۔ وہ کرنے کے بعد جب آپ کریں گے نا، یہ زبردست ٹپ ہے، اس سے پھر آپ کا ساتھ کاغذ یہ جو ہم نے لگایا نا بٹر پیپر، یہ چپکے گا نہیں، اور بٹر پیپر کے اوپر بھی یہ جو میدا تھوڑا سا سپرنکل کر لیں۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے جو بیٹر سارا تیار کیا وہ اس میں ایڈ کریں گے، اور اس کو میں دیگچی میں بناؤں گی، پریشر میں بنا لوں، میرے پاس اوون اویلیبل فی الحال نہیں ہے، تو اس لیے وداؤٹ اوون اور وداؤٹ بیٹر میں نے آپ کو دی ہے ریسپی چاکلیٹ کیک کی، اور اس کو لاسٹ تک دیکھیں اور دیکھیں کتنے۔ اب اس کو نا مولڈ کو تھوڑا سا ہلا لیں، اس کا یہ ہوگا کہ اندر جو بیٹر کے اندر سے ایئر شیئر ہوگی نا، اس کو میں نے پری ہیٹ کر لیا ہے پریشر کو۔ اب اس کے اوپر رکھ دیں گے ہم اپنا مولڈ، اور اس کو ہم 50 منٹ کے لیے میں اس کا لیڈ بند کر دوں گی۔ اوپر آپ نے سیٹی نہیں لگانی، ویسے لیڈ بند کرنا ہے۔ میں نے اس میں اس لیے رکھا ہے کہ یہ ڈیپ ہوتا ہے، اس میں ہیٹ زیادہ ہوتی ہیں۔ اب 50 منٹ ہونے کے بعد ہم نے اس کو چیک کیا تو ماشاءاللہ دیکھیں ہمارا وہ کیک کتنا زبردست ریڈی ہو گیا۔ میں نے مختلف جگہوں پہ سٹک لگا کے دیکھا، اگر سٹک کے ساتھ کچھ چپک کے واپس آئے تو سمجھو کیک اندر سے ابھی کچا ہے، تو لیکن ہماری سٹک بہت صاف باہر آئی ہے، تو وہ بالکل ٹھیک ہے، اندر سے مکمل ریڈی ہو گیا ہوا ہے۔ اب یہ دیکھیں، اب اس کو ہم کریں گے، بہت گرم ہے، آرام سے ہاتھ لگانا ہے، تو ہاتھ نہیں لگایا جا رہا، اس لیے اس کا بٹر پیپر میں علیحدہ کر دوں گی، اس کے اوپر میں چاکلیٹ میلٹ کر کے اوپر اس کے میں لگاؤں گی۔ یہ جو اوپر تھوڑی سی جگہ پھولی ہوتی ہے نا، اس کو آپ سیزر سے سوری اس سے کیا نائف سے چھری سے اس کو سموتھ کر لیں، تو پھر یہ ہوگا کہ آرام سے وہ جو اوپر ہم کریم لگاتے ہیں، جو بھی آپ لگاتے ہیں نا، وہ سلپ نہیں ہوگا، پھر اوپر ٹھہر جائے گا۔ اب یہ دیکھو میں نے چاکلیٹ لی ہے، اس کو میں نے بول میں رکھا ہے، اور ایک رف دیگچی ہے، اس میں انڈے ابالتی ہوں، اس میں پانی گرم پانی میں اس میں رکھوں گی، اس میں یہ میلٹ ہو جائے گی، ہماری چاکلیٹ میلٹ ہو جائے گی تو یہ سیرم سا بن جائے گا، اس کو ہم چاکلیٹ کو کیک کے اوپر لگائیں گے۔ واہ جی واہ، کیا مزہ، ماشاءاللہ دیکھیں جی، یہ بچوں کی ڈیمانڈ تھی، میں نے کہا بیٹا اس پہ تو سیرم لگانے کا، چاکلیٹ سیرم لگانے کا کیوں، کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ یہ آلریڈی چاکلیٹ کیک ہے۔ آپ اس طرح کی مزیدار ریسپیز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں میرا چینل عائشہ ریماز ولاگز، اور مجھے کمنٹس میں بتانا آپ کو کیسی لگی ہے میری ویڈیوز، اور مجھے پھر آپ لوگوں نے اپنی قیمتی رائے سے آغاز ضرور کرنا ہے کہ میں اور آپ لوگوں کے لیے مزیدار کون سی ریسپیز لے کے آؤں، آپ کو کیسی لگتی ہیں میری ریسپیز۔ اب ہم آپ کو کیک کاٹ کے اندر سے بھی دکھاتے ہیں کہ کس طرح کا ہے یہ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں، واہ جی واہ، ماشاءاللہ سبحان اللہ، ایک دم فلفی، بہت گرم ہے، اندر سے آپ کو دھواں نکلتا نظر آ رہا ہوگا، تو ہاتھ میں پکڑا نہیں جا رہا، تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت مزیدار، بہت ٹیسٹی۔ ایک اور ریسپی لے کے جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک دیکھتے رہیے عائشہ ریماز ولاگز، اور خوش رہیں، خوش رہنے دیجئے، ایک دوسرے کی ٹانگیں مت کھینچیں، سپورٹ کریں، جیو اور جینے دو۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے، آباد رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ملیں گے ایک اور نئی ریسپی کے ساتھ نئے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔